अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। आज हम जो सबक नंबर 23 के कुछ मुश्किल अल्फाज हैं उन्हें लिखना सीखेंगे। हम कुछ यहाँ पहले मैंने लिखे हैं और एक बार लिखकर आपको दिखा देती हूँ। अलीफ मद आ, नून अलीफ, खे लेना है इस तरह से, और आंखें। ठीक है, अलीफ मद आ, अलीफ मद आ। अलीफ का मैंने जो आपको बताया है, अलीफ को खींच कर पढ़ने के लिए मद लगाया जाता है, और बाकी किसी भी हुरूफ को अगर खींचना है तो उसमें अलीफ लगता है उर्दू में। आँखें, रे, नून अलीफ, छोटा सा शोशा और ते जोड़ना है इस तरह से ऊपर गाफ के नुक्ते। रंगत, शीन, काफ और लाम। शक्ल, गाफ सीधी लाइन, शेप लेनी है मद वाली जो सिखाई है और नीचे ले आना है इस तरह से। ग, र, जीम और नून अलीफ, गरजना। इस तरह के वर्ड लिखने के लिए बिल्कुल ऊपर से लिखेंगे, यहाँ से 7 की शेप देते हुए फिर ऊपर उठाना है हे के लिए, फिर वापस से सीधी लाइन चे की शेप, फिर ऊपर उठाते हुए अलीफ बनाना है इस तरह से। चे के नुक्ते, हे का शोशा, फिर चे के नुक्ते, फिर हे का शोशा। चहचहा, नून अलीफ ना, चहचहाना। अलीफ मद, दाल, आद, मीम, या और वाव, नून गुन्ना, आदमियों का चिंगाड़ना। लाइन के इतने ऊपर से शुरू करना है, चे, फिर नून और सीधा अलीफ। ठीक है, फिर घे बनाना है इस तरह से तिरछी लाइन लेते हुए, फिर सीधा अलीफ। चे के नुक्ते, नून, फिर घे के मरकज, चिंघा, नून अलीफ, बड़े, फिर नून अलीफ, चिंगाड़ ना। हे, नून, फिर हे, फिर नून और फिर अलीफ। हे का शोशा, नून, फिर हे का शोशा, फिर नून। हिन हिना, नून अलीफ ना, हिन हिनाना। बे तिरछी लाइन, फिर जीम, फिर नून और अलीफ। बज ना, बे का नुक्ता, जीम का नुक्ता, नून अलीफ। ईटी, सीन, या और टे छोटी या। सीटी, सूंघना, सीन, वाव, सू, नून, सीधा अलीफ, घे बनाने के लिए गाफ के मरकज, फिर तिरछी लाइन, 2 चश्मी है और नून अलीफ। सूंघना, खे, वाव। यहाँ पर खे के साथ जो वाव है वो साइलेंट है, खूब जाहिर करके नहीं पढ़ा जाता। ऐसे वाव को वाव मादोला कहते हैं, जो लिखा जाता है लेकिन खूब जाहिर नहीं होता है। खुशीन, बे और वाव, खुशबू। बदबू, बे दाल बद, बे वाव, बू, बदबू। बसान, बे सीन अलीफ, बसा, नून गुन्ना और दाल, बसांद। नून, काफ की गोलाई, आगे लंबा खींचते हुए इसे, फिर स्वाद बनाना है, और अलीफ, नुक, सा और नून, नुकसान। पहुंचता भी लिखना सीखिए, लाइन के इतने ऊपर से शुरू करना है, पे, फिर हे उठाना है इस तरह से, फिर चे बनाने के लिए हल्का सा तिरछा करते हुए चे का सर ये लाना है सीधी लाइन, पहुंच शोशा देना है, ते अलीफ, पे के नुक्ते, नून, नून, हे का शोशा और फिर चे के नुक्ते और ते अलीफ, पहुंचता। चखना या चखते, चखना लिखना सीखते हैं पहले, चे,
پھر سیدھا الف، ترچھی لائن اور دو چشمی ہے اور نون الف۔ چکھنا، چکھتے لکھنے کے لیے بڑی یا بنا دینی ہے، الف نہیں بنے گا، چکھتے یا چکھنے لکھنے کے لیے۔ میم اس طرح سے، پھر عین کے لیے ٹرائنگل شیپ، پھر سیدھا الف، واو جوڑنا ہے، معلوم، میم، معلوم۔ ترچھی لائن اوپر سے ہی لینی ہے، دو چشمیہ، پھر یا اور سیدھا الف، پھر ترچھی لائن کے ساتھ یا جوڑ دینی ہے۔ پھیکی، کڑ، کاف مد والی شیپ دیتے ہوئے ڑے بنانا ہے، کڑ، واو اور چھوٹی یا، کڑوی۔ میم، یا اس طرح سے اور لمبی لائن لانی ہے، اس طرح سے ترچھی لائن کرتے ہوئے دو چشمی ہاں اور چھوٹی یا، میم یا، میٹھ یا ٹھی، میٹھی۔ تے ترچھی لائن، میم نیچے جوڑنا ہے، پھر یا اور مد کی شیپ دیتے ہوئے زے بنانا ہے، تے کے نقطے، یا کے نقطے اور زے، تمیز۔ لائن کے اوپر سے شروع کرنا ہے، پھر یا، ٹھیک ہے، نون غنہ اور سیدھا الف، پھے کے نقطے، یا کے نقطے، نون، کاف کا مرکز، پھیک۔ اب نا بنانا ہے تو اس طرح سے لے کر الف جوڑ دینی ہے، اور یا بنانی ہے تو ایک شوشہ دے کر اس طرح سے بڑی یا جوڑ دینی ہے، پھینکتے، ٹھیک ہے۔ سین، ٹھیک ہے، ترچھی لائن لینی ہے، خے بنانا ہے اس طرح سے اور تے جوڑ دینی ہے یہاں، سخ تے یا تی، سختی۔ سیدھا، سین کے شوشے، یا اور دال، سیدھا۔ اونچا، الف، واو، ترچھی لائن، سیدھی لائن اور چھ الف، اونچا۔ جیم، دو چشمی ہے، اس کے بعد علی گولائی کاف کی اور الف، جھکا۔ تو یہ بنانا ہے پورا اس طرح سے، اور یہ ترچھی لائن ہلکی سی مد کی شیپ دیتے ہوئے رے بنانا ہے، اور پورا ہے طرح۔ سبق نمبر 23 کے جو مشکل الفاظ مجھے لگے ہیں میں نے وہ لکھ دیے ہیں، آپ بھی ان کی پریکٹس کرنا، اور اس کے علاوہ بھی اگر آپ کو کچھ مشکل لگتا ہے تو آپ مجھے کمنٹس میں ضرور بتائیں۔